अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं अपील करना चाहता हूं अपने नौजवानों से। नौजवान जो है वो कश्मीर का तर्जुमान है। नौजवान हमारा तर्जुमान है, कश्मीर का तर्जुमान है और इस कौम का तर्जुमान है। लेकिन मुझे ये समझ नहीं आता है कि नौजवान अपने आप को लुटाने क्यों निकले हैं। नौजवान जो भी है जम्मू कश्मीर का, आए दिन मेरे पास शिकायत आती है। 5-10 शिकायतें आज भी आई हैं। एक की मैं जिक्र करूंगा और बाकी हर किसी को मैं लॉजिकल कंक्लूजन पे ले आऊंगा और उनको पैसा दिलाऊंगा। मैं यहां पर बैठा हूं, मैं वादा करके निकला हूं अपने आप से और अल्लाह ताला से कि जिसको पुराने सीनियर लीडरों ने लूटा है, जिनका जेब काटा है, जिनके घरों में डाका डाला है, उन सब को मैं पैसा वापस दिलाऊंगा और उन सब को इंसाफ मिलेगा। शाहिद मोहम्मद भट्ट साहब का फोन आया मेरे पास, जो फर्जंद हैं गुलाम मोहम्मद भट्ट साहब के त्राल से हैं। उनको बोला गया एसएमसी में 1.5 साल पहले हम आपको नौकरी देंगे। 2,80,000 पहले उनसे लिए गए, जिन्होंने अकाउंट में ट्रांसफर किया, और उसके बाद 1,02,000 लिए गए एसपीओ लगवाने के लिए। यह करीब 4 लाख रुपया उनको ठगा गया है। मैंने इरादा किया है उसको इंसाफ दिलाने का। 4 लाख रुपए में उनको 70,000 वापस मिले जब वो नवाई सुबह घुसे थे। और अलमिया यह है, एक बंदे के 2 नाम है। उनका नाम हिलाल भी है, उनका नाम मुख्तार भी है। हिलाल और मुख्तार सार से हैं और उन्होंने जो पैसा दिया है वो अली मोहम्मद सागर साहब के, जो एडवोकेट हाजी अली मोहम्मद सारलू अल मारूफ एडवोकेट हाजी अली मोहम्मद सागर साहब, उनके पीए अपने आप को कहते हैं। लेकिन फोटोग्राफ्स में बाज़ाबिता पीएजीडी की मीटिंग्स में भी वो उथल पुथल कर रहे होते हैं सागर साहब के साथ। और एविडेंसेस हैं कि जब बड़े चारलू साहब अल मारूफ सागर साहब, उनके बेटे सलमान अली चारलू अल मारूफ सलमान अली सागर साहब मेयर थे, उनके साथ अटैच थे। मेयर ऑफिस में भी बाज़ाबिता वहीं रहा करते थे, इंचार्ज थे उस फ्लोर के। मुझे लगता है मेरे पास जो एविडेंस है वो हिलाल और मुख्तार साहब की है। हिलाल और मुख्तार साहब की रिकॉर्डिंग है। एक ही बंदा है मुख्तार हिलाल, कि भाई साहब मुझे साहब को पैसा देना पड़ता है, साहब ने ये लगाया, साहब ने मुझे वो बोला, अब जम्मू से एसपीओ का ऑर्डर निकलेगा। मैं अपने नौजवानों को ये बोलना चाहता हूं, मेरा सवाल अली मोहम्मद सागर साहब, एडवोकेट हाजी अली मोहम्मद चारलू अल मारूफ हाजी अली मोहम्मद सागर साहब से है। अगर आपकी इन्वॉल्वमेंट नहीं है तो चिट्ठी एक लिख लीजिए लोकल पुलिस स्टेशन हुमामा में, चिट्ठी एक लिख लीजिए कि इस बंदे को जेल भरो, इनको इंसाफ मिलना चाहिए। आप पर लोगों ने ट्रस्ट किया, लेकिन आए दिन जो खबरें आ रही हैं, जो आपके जमीनों की डिटेल नौगाम से लेकर हुमामा से लेकर आ रही है, उसमें लगता है कि आपने पब्लिक के ट्रस्ट को डाका डाला है। पब्लिक ट्रस्ट की डकैती हुई है। जो मैंने बाज़ाबिता ट्वीट किए हैं मैं उस पर खड़ा हूं। जमीन, स्टेट की जमीन कब्जे करना, उस पर कॉम्प्लेक्स बनाना। खानियार के एमएलए आप रह चुके हो 36 साल में। क्या 36 साल में अगर किसी ने घास चराई निशात साइड में, कहीं भी खानियार में एक मलरा घास चराई किसी गरीब ने खाई होती, आपके ऑर्डर्स के तहत उसको जमीन बोस किया होता, अगर उस पर कुछ बना होता। क्या आप इतना वॉलंटरली नहीं कर सकते हैं कि आपसे गलती हुई है, अपने कौम से माफी मांगिए और वो जमीन वापस दे दीजिए स्टेट को? क्या आप इतना नहीं कर सकते हैं? अगर आपकी इन्वॉल्वमेंट इसमें है तो जाहिर सी बात है, एडवोकेट हाजी अली मोहम्मद चारलू अल मारूफ एडवोकेट हाजी अली मोहम्मद सागर साहब, और जो उनके फर्जंद अर्जुमन नूर चश्म हैं सलमान अली चारलू अल मारूफ सलमान अली सागर साहब,
اگر آپ کی انوالومنٹ ہے تو آپ چپ رہو گے، اگر آپ کی انوالومنٹ نہیں ہے، خدارا میں آپ کو اپیل کرتا ہوں، اس بندے کے لیے شاہد محمد بٹ، سن آف غلام محمد بٹ، ریزیڈنٹ آف ترال، 4 لاکھ روپیہ اس کو ہے، جس کو نہیں مل رہا ہے وہ مختار اور ہلال جو آپ کے گھروں میں، جو پی ایچ ڈی کی میٹنگوں میں ہوتا ہے۔ مہربانی کر کے اس کے خلاف خط لکھیے، میں بھی ہمہامہ پولیس اسٹیشن کو خط لکھوں گا، میں بھی ہمہامہ پولیس اسٹیشن کو درخواست کروں گا، اور ایس ایس پی بڑگام اور ایس ایس پی سری نگر اور ایس ایس پی ترال، ان سے گزارش کروں گا کہ اس کو انصاف دلائیے، اس پر تحقیقات کیجئے، کیونکہ 9 چیزیں تو میں اگلے دن 2-3 دنوں میں باضابطہ بولوں گا۔ اس چیز کی ہمارے پاس باضابطہ اکاؤنٹ ٹرانزیکشن ریسیپٹ ہے۔ اب ایس ایم سی میں اس کو بولا گیا تھا 1 نوکری، اب انہوں نے اگر ایس ایم سی میں دیا ہے یہ بولیں گے، اگر نہیں تو میں محلہ کمیٹی اپنے تمام سیاسی ساتھیوں کو لے کر اس ہلال اور مختار کی ژار میں جو محلہ اور مسجد کمیٹی ہے وہاں جاؤں گا، اس کے ماں باپ کے پاس جاؤں گا، اس کے رشتہ داروں کے پاس جاؤں گا کہ ہمیں انصاف دلائیے، اس نے ایک بندے کا ڈاکہ ڈالا ہے۔ اب میں ایویڈنسز دوں گا آپ کو، پی ایچ ڈی کی میٹنگوں میں یہ ہوتا ہے، نوائی صبح میں ہوتا ہے، ان دونوں باپ بیٹوں کے ساتھ ہوتا ہے، تو باپ بیٹوں پر سوال اٹھتا ہے، انگلی اٹھتی ہے کہ آپ اس کو انصاف دلائیے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اپیل، میں ہاتھ جوڑ کے اپنے نوجوانوں کو اپیل کرتا ہوں، بہت سارے سینئر لیڈر ان کو ڈاکہ ڈالنے کی عادت ہوئی ہے، بہت سارے نیشنل کانفرنس کے سینئر لیڈران جو ڈاکہ ڈالتے ہیں، جن کا ڈاکہ زنی ایک پیشہ بن گیا ہے، جنہوں نے کچھ ایجنٹوں کو ڈاکو بنا کے رکھا ہے، اپنے جیبوں کو بچاؤ، اپنے سرمایوں کو بچاؤ۔ کوئی آپ کو پیسے کے اگینسٹ نوکری نہیں دینے والا، کوئی پیسہ کوئی نہیں لیتا ہے۔ اگر کوئی کام ہمیں کرنا ہے، ہمیں نیک نیتی اور نیک خلوص کے ساتھ کرنا چاہیے۔ ہمیں اگر نوکری دینی ہے، ہم نوکریاں دیں گے، آپ تبدیلی کی تحریک کو ساتھ دے دو۔ میرا نام شیخ محمد عمران ہے، خانیار دربار ایک تبدیلی کی تحریک کی کیمپین ہے۔ خانیار میں نے ارادہ کیا ہے الیکشن لڑنے کا، میں گزارش کرتا ہوں آپ ساتھ دے دو۔ ان سب ڈکیتوں کی پراپرٹیاں نیلام کر کے بیت المال میں ہم بٹوائیں گے، انصاف ہم ان سب لوگوں کو دلائیں گے جن کو ڈاکہ ڈالا گیا ہے۔ میں گزارش کرتا ہوں تمام نوجوانوں کو جن کو دھوکہ ملا، جن کو ان لیڈروں نے ڈاکہ ڈالا ہے، آپ میرے پاس آئیے، میں انصاف دلا کے رہوں گا۔ گورنمنٹ سست ضرور ہے، لیکن میں اور میری ٹیم تب تک کھڑا رہیں گے جب تک لاسٹ کا خون کا قطرہ ہمارے جسم میں ہوگا۔ ہم پیچھے نہیں رہیں گے، اور جب نیت خلوص اور نیک نیتی کے ساتھ ہم اپنے نوجوانوں کے لیے نکلیں گے، یا جیسے نکلتے آ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی غائبانہ مدد ملتی ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں ساتھ دے گا انصاف دلانے کے لیے۔ آپ آئیے، میرا دفتر سنگر مال میں ہے جو ایم اے لنک روڈ کے پاس ہے، میرا دفتر شالیمار میں ہے میرے گھر کے بالکل قریب۔ آپ لوگ آئیے، میرے ساتھ رابطہ وتعز من تشاء وتذل من تشاء